अदा भिड़ा कुचात वन थक्का खड़ी आके मां तने इफ्तारी करी सी अल्लाह के अल्लाह पाक की रमजान पैकेज दे मैं आप कितने रात दे एक जा 10 जा 20 जा 30 बंदे की महंगाई कर दे जुल्म करना ना जायज जुल्म करना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करना सब खैरियत नाल हो। अगर तो सारे चैनल ते नवे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। सारे छोकरे था पता नहीं क्या धरना नहीं बैठे। अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई। वालेकुम सलाम। खैर है, क्यों बैठो थी? बस बैठो यार, रोजा रखे से यार हूं सर्दियां रोजे ना तंग तक नहीं करना तुसा क्यों तंग को नहीं करना बेटा, वैसे है बैठो। हां परेशान क्यों बैठो? परेशान को यार, क्या परेशानी, बस वैसे ही चक्कर लाऊं। आले अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? ठीक है है तबीयत ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। ए वो तुम मालसी छोड़ी गई क्या? हां गार्ड है मेरा। सही है ब्याह या अल्हम्दुलिल्लाह। हां अपना सुनाओ, ठीक हो? ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। नमाज पढ़ गई थी वैसे वाली? अल्हम्दुलिल्लाह नमाज पढ़ ली। कितना पढ़ी था? अपनी मस्जिद में नंडी है छोटी मस्जिद में। सही सही क्या हाल है? ते वड्डी कहने ना जणा वड्डी ते छोटी आ क्या कर, क्योंकि उमर फारूक में तेरा वीडियो दिखी हम ना अक्सर नंडी ईद वड्डी ईद नंडी मस्जिद नंढे यूजर इना क्या कर, छोटे आ क्या कर। चलो ठीक है सही, तू सारी गाल ते अमल कर। उसके बाद छोटा ते वड़ा के जी जी ब्याह कोई हुक्म? के नंढे ना जरा नंढे वाला दौर है वो 1986 गुजर चुके। अच्छा ज्यादा तक रोजा लगा बैठे थूका से ना बैठे क्या ही? तबीयत खराब तबीयत खराब है क्या ये? पहला डी है ना। हाँ वादा थी ना भी पहला डी। हां वाला टकड़े यार गुजारिश है असा रोजे ना लुकदा पे असा चाह दे जो मोबाइल कट गिन यार दुआ करो, मोबाइल में घिरना है। कदू हां यार एक भी गुजारिश है बिलाल भी तो कोई पता हो से कि जेड़े भी रोजा खोलने वाले टाइम ना जेड़े 10-15 मिनट पे होंदे न, थोड़ा सब्र नाल काम गिदा करो ना ते अगले भाई असर एक छोकरा है असद दोदा ना है ओ अगले 10-15 नहीं पहले एक फोत की दे इलान दी टून थी खजूर वाते चाहती है 10-15 दिन पहले रमजान तक कौन हां 15 मिनट पिछले रमजान दी अच्छा पिछले रमजान दी गाल तो आखिर 10-15 मिनट आ ओए रोजा ही आया कर अल्लाह दा बंदा में 10-15 मिनट आके अच्छा पिछले रमजान शरीफ की गाल है आई मेरा रमजान शरीफ 26-27 रोजा कितने बेड़े आ जाते इमे बोली दो कढ़ाई थोड़ी पूरी मानी तो ओ ऐलान करना पे फौत की दाई चाहे रोजा खोली फोत की ऐलान करना पे टोन जी स्पीकर किते ना गेट की बात इस पानी हाथ जेडे उड़े अदा बिलाल ख्याल करी तो ना करी वाला ना भाईजान गाल है कि समझे को ना वे उस्मान के 15 मिनट अच्छा 15 मिनट 15 शबाज रमजान चले यार मैं समझम जगह शबान गुजर गए ना इंद ना के ना असल च उमर फारूक तुम्हारी गलती को नहीं और रोजे दा टाइम नाल थी वाला है तो थोड़ा चक्कर रमसन ना हुन चक्कर नहीं दो गर्मियां हुंदा ना रोजे दी वडे हुंदा हुन ते मा हिसाब किते 12 घंटे ते 43 मिनट या 46 मिनट पढ़दे पे बाकी यार क्या दी हम यार जदा रोजे रखेंदे आसे जोहर तक बर्दाश्त थी जोहर दी नमाज पढ़ फौरन टर पैना बुलेंदे आसे डाडा 12 छोकरे इकट्ठे होंदे आसे क्या दौर आ ओ याद है नंदा है तो रोजा लग गया पानी पीता लटरीन जवान पे हां पानी मैं दूसरा रोजा टोड़ी खड़ा है ना तकरीबन 2015 के पहले ना मैं दूसरा रोजा टोड़ी खड़ा ऊंटम तेरी उम्र को ना ही और ते को रियाते अगर तेरी उम्र ऊंटम नौजवानी दो यार ते कजा होया अच्छा अल्लाह करे से सारे ये अमल करें ना गाल है वो उमर भाई दे होंदे आन बल्कि उस्मान भाई दे ना चरको रोजे अच्छा चरको रोजे होंदे आन टीम जाके पानी पी गिंदा भाईजान अड्डे ते बैठी कुछ हया कर अड्डे ते बैठी अड्डे ते हया कर ये तू गंदा काम करना बैठी थई मैं पड़ा बिलावे छोरा तले बाहर रू गार्ड है मेरा अदा माशाल्लाह रमजान दा पहला रोजा है ते रौनक थी माशाल्लाह लगी पे था रश बेहतरीन है यार मेरा जो कहना खुद यो जहन है यो चीज है कि मेरे सारे जेके दोस्त हैं सारे यूट्यूब ते आवेन काम करन सारे व्लॉगर बने कुछ भी करन मतलब कंटेंट क्रिएटर बने सारे इंशाल्लाह आप तरक्की करे सो मानो आपे सेल्फी इंशाल्लाह एक वो आवसे यार एडिटिंग जरूरी कोनी हुंदी इतने जो मतलब एडिटर हाई लेवल दी एडिटिंग होवे ते बंदे दे वीडियो उते वैसे ना वैसे ई कोनी हुंदा बस नॉर्मल एडिटिंग होवे ओ चल वेंदी है बिल्कुल खिलावण दा अंदाज हुंदा है मोहब्बत हुंदी है हां ए बंदे को की ते गहनी हुंदी है बस बंदा पट्टे ना तै निकार प्यार नो गिलावे बाकी यार कहीं अगर भिरा कहीं अफ्तारी दी दावत लेवनी होवे या कोई मसला होवे नंबर ना मिले तो कोई मसला नहीं तो कमेंट जी अफ्तारी दी दावत दे सकदो हां यार सब कमेंट इफ्तारी दावत दे सकदो जिथो दियाओ
اسی ٹھان تھی سو بشرطے کہ ہوئے تحصیل صدقاباد دے اندر اندر ادا میں جا بندہ جتھو دی دیو میں آوے سارے اب بلال بھائی تسا کتنے تک ون سکدو روزہ ہے نا ثواب ہے پتہ ہے گڑی سے دیکھتا کوئی نہیں نا نا کیا گڑی تاکہ مقرر گڑی گڑی کے علاوہ دیکھتے ہیں باہر دے بندے دیکھتے ہیں ہاں میں اپنے گروپ پہ لنک سٹیا میں عمر فاروق کو کراچی تک بندے دیکھ لیتا چلو ماشاءاللہ یار محبتاً سارا اسے مطلب اسے کو اور ہسر ہیلپ کرنے پہ اسے پروموشن کرنے پہ ساری علی پور علی واسطے جنید بھائی میں تو لنک بھیجا ہم کل تو سانکھیں دے پہ آوے کیسا اسے ہن گروپ ہیں تے یہ ویڈیو بھی انشاءاللہ میں تو لنک بھیجے ساں باقی جڑے سپورٹ کراؤ جڑے جڑے تواڈی سندگی ہے نا سارے کو لنک بھیج تے تواڈی سپورٹ ہوسے باقی لاوی تھی کیا چلے بدی برا اپنا بلاگ ایڈیٹنگ کرنا اچھا ایڈیٹنگ کرنا بیٹی یار ایڈیٹنگ اگر تو کرے تو میں اپنا ایڈیٹر تے کو رکھے نا خرچی میں دے آئی تھنک میں خود ٹھیکیدار ہاں میرے ٹاؤن دے وچ اچھا الحمدللہ کیا دی ٹھیکیداری کرنے جے کہ اوتھے ودے اندر کو تے انہیں باہر کڑے نہیں نا یہ اوتھے قانون ہے ہاں بھیجا دے روڈا صاف کری دے ٹھیکیدار اچھا الیکٹریشین ماشاءاللہ یار اچھی گل ہے ٹھیکیداری دی ہاں پہلی گال تے عمر فاروق تیرا وہ ماما ہے تے تو نال سوچ کے لاونا چاہیے ٹھیک ہے عمر تو کنے وڈا نہیں لیکن رشتے دے وچ تیرا ماما ہے یار اس میں انہاں مذاق کیتے ساری مذاق کیتے میں پہلی گال دوسری گال میں کوئی راس تے گڑی کنے باہر مینر تک اج تک ڈٹھا کونی ایک دفعہ تو پیر مبارک بارے تے گیا ہاں کول پڑھا تے کو کراچی تے کی اصول نہ پتہ بیریا ٹاؤن وچ کتے ہوندا ہی کونی یار میں اوتھے آیا میں اوتھے رہ گیا دو ٹرے دفعہ میں اوتھے آیا اوتھے مطلب تیرا جگہ بھائی ہے وڈا عبد الجبار نے میں رہ بھی گیا میں کو قانون سمجھایا ان کو اچھا کینٹ میں رہ گئی میرے بھلے برے گئے چلو ٹھیک تیری تعریف کر بہت اینڈ رہ گئی کنڈے نا میں رہ گئی میرے بھلے برے گئے ہاں یار یہیں دی شاباشی جو مطلب اسے جمعرات جو اسے کراچی پڑھ دے اسے نا جمعرات تے چھٹی ہوندی پیچھے وال ویندا محمد عثمان صاحب دے کیوں اٹھی کنی دا تھک پئی گال ہے کہ عثمان بھائی اگر عمر پہ مہربانی کیتے نا کوئی احسان کیتے نا تم مجھے تاوے نا یہ غلط گال ہے ویسے عمر بھائی اچھے بندے ہیں اگر آئے ہن تو ان دی دما کیتی ہوے خدمت وغیرہ تے صحیح آئے ہن بلال بھائی ایک دفعہ آویں دو دفعہ آویں جو سی ڈو ڈی ونین نا یار میں صرف ایک نہیں رہا خمیس دی شام کو امدام جو میں لے سمجھے کچھ لگا سارا ڈین کیچی دیکھو پردیسی بندن کتا رہن دیکھ سالے اپنے اونی دے وسے بالے او تمن نہ صحیح ایک دفعہ آکھیں بے کیوں کاویا کھنی دا کدے جان چلو ماشاءاللہ ماشاءاللہ گھرن تے خرچ کرے سو اللہ سی ڈبل دے سے ہاں سی ادا بھیڑا کو چات ون تھکا کھڑی اور تے تکا اے روز نویں امیر چاو کیویں صحیح ہے کھجور تو سماجم دی ہے تے یو کینو کیا واسطے ختم کرے تو آدھے جڑا نے پٹ کھا کے پتر جان گے نے اسے کیا کوئی افطاری دا پروگرام بڑی نے پیا گیا مطلب ویڈیو ڈٹھی ہوئے میں حاکم ہوں تے افطاری کروی سی تالا چٹی ہوں افطاری کروی سی ہوں ہاں مہربانی وہ تے نا گلاس ہے وہ بڑی گلی نہیں نا صحیح ہے کہ پہلا روزہ گھرو کھاؤ ہاں پہلا روزہ گھرو کھاؤ ہاں عقیدہ ولا چلو صحیح آخری پہ پہلے روزہ گھروں کھوسوں ججیا شروعات چنگی کرو عقیدہ لا ماشاءاللہ چلو صحیح جی میں تھوڑا آرڈر ججیا کیا کرنے بیٹا وہ دلے کیا ہے یہ ماشاءاللہ ویورز جی تھا مطلب کافی رونق میں ہو رہے تو نہیں وہاں سے تھا بیٹھا ہے اکٹھے چھوکرے بیٹھے ہیں تے اتھا دے تو کافی رش ہے رمضان شریف دے وارو مطلب رمضان شریف دے رونق بھی ہوندی ہے حالانکہ اللہ پاک کی رمضان پیکج دے میں آپ کی مراد دے ایک جا 10 جا 20 جا 30 بندے کی مہنگائی کر دے پکوڑے سموسے کھجورے والے یہ تے نا رمضان شریف کے علاوہ مطلب سستی ہوندی ہے جے رمضان شریف ہم دے مہنگائی کر دے لوگوں کو بس وہی تھا کھرون پے ظلم کرنا ناجائز ظلم کرنا ظلم دا حساب دے سے انشاءاللہ کاکا کہنے نبی بھائی گاڑی کی تھی کیا کپڑا میں تیری ہے کیا الحمدللہ وہ تو کیوں کہنا بھی چکری دینا رہا ناسا کپڑا مر دینا اچھا رونقاں برحال انگڑی ماشاءاللہ ماشاءاللہ رش کو نہ ہوندا طرح رمضان شریف جاواں لگتی تالا بڑن دے لاکھ نا اوئے روزے اوئے خیال کرو کیا دیکھ دے کیا آخدا بے اچھا یار تساں میری ایک گل دیکھو پہلے تو کیمرہ مین تھوڑا اودے ویڈیو گھماؤں گروپ دے 5 بندے نے تے حاکم کر پچھو رسے نال بیان عمر فاروق نال بیان وڈی نال کچاری کر
बाले ना लगा क्या हाँ कि भाई तू क्या नहीं बारे भाई जाना से मशवरा गिनने पे मोबाइल दा तेरा मोबाइल गिनो अच्छा मेरा इन्फिनिक्स हॉट 7 प्रो है अच्छा मोबाइल गिन से क्या या हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह भाई मोबाइल गिनना है पीछे इफ्तार ही नहीं करनी है हाँ मैं जो कहना है 47 मशवरा 500 गिनने पे नहीं गिने पे चले ए सही है वे पे रिजल्ट है इंदा अच्छा सही है एक दूजे ਦਾ ਮਸ਼ਵਰਾ ਨਾਲ ਚੱਲੋ ਅਫਤਾਰੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੁਝ ਨਾ ਸੀ ਮੌਲਵੀ ਅੱਡੇ ਕੋਲ ਉੱਠੀ ਘਰ ਦਿਲੂ ਪਹਿਲਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਰਵਾਉਂ ਭਲਾ ਕੀ ਤੇਰੀ ਠਾਵੇ ਸੇ ਉੱਠੀ अदा आज इजाजत चाहता हूँ हूँ वेंदू अपनी मस्जिद था तो उठे ही वहां रोजा इफ्तार करे सू टाइम भलाई बोली मस्जिद में से घर वाली गाल करेंदा ही नहीं बाबा यार मस्जिद नमाज पढ़ावनी ही वार हूँ क्या करूँ और इंशाल्लाह मिलसू नेक्स्ट व्लॉग अल्लाह हाफिज